मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सदाम हुसैन ने अपने खून से कुरान पाक लिखवाया था। 24 लीटर खून देने के बाद सदाम हुसैन कैसे जिंदा रहे? इन्होंने इतना खून आखिर किस मकसद के लिए दिया? क्या कुरान पाक को खून से लिखना जायज है? और खून से लिखा हुआ वो कुरान इस वक्त कहाँ है? आज की वीडियो में हम इन तमाम सवालात पर बहस करेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि हर नई मालूमाती वीडियो आप तक बिला ताखीर पहुंचती रहा करे। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, 1990 की दहाई के आखिर में सदाम हुसैन ने एक अजीबो गरीब दरखास्त के साथ एक खत्तात से राब्ता किया। उनकी ख्वाहिश थी कि वो कुरान की एक ऐसी कॉपी तैयार करवाएं जिसमें स्याही की जगह इनका खून इस्तेमाल किया जाए। इस कहानी के मुताबिक 2 साल के अरसे तक हर हफ्ते सदाम हुसैन पूरे शौक और जज्बे के साथ एक मखसूस नर्स के पास जाते, जिसका काम महज ये था कि वो सदाम हुसैन के बाजू से खून निकाल कर इसे जमा करती जाती, और जब कुरान लिखने का आगाज हो तो वो नर्स इस खून को माहिरीन के हवाले करते। इसी दौरान सदाम हुसैन अपना तिब्बी मुआयना भी करवाते रहे, ताकि इन्हें सेहत का कोई मसला दरपेश ना हो। सदाम हुसैन के करीबी लोगों के मुताबिक इस दौरान सदाम हुसैन अपनी खुराक पर बहुत ज्यादा तवज्जो दिया करते थे। वो कुछ ऐसा खाते थे जिससे इनके खून में इजाफा हो जाता था, और इनकी इस खुराक का इल्म आज तक किसी को नहीं हो सका। मगर इस काम पर उठने वाले इखराजात के साथ साथ दीगर बहुत सी तफसीलात भी मुतनाज़ हैं। बारहा सामने आने वाले दावों के मुताबिक इस कुरान के 605 सफ़ात यानी 114 सूरतें लिखने के लिए सदाम हुसैन का 24 लीटर खून इस्तेमाल हुआ। अमेरिकी जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में सेंटर फॉर कंटेम्प्रेरी और अरब स्टडीज के डायरेक्टर जोसेफ सासून कहते हैं कि इस कुरान की तकमील के बाद इसे बड़ी धूमधाम के साथ सदाम हुसैन को पेश किया गया। सासून सदाम हुसैन पर लिखी जाने वाली एक किताब के मुसन्निफ भी हैं। अमेरिका में कैलिफोर्निया के नेवल ग्रेजुएट स्कूल में सियासी हिकमत अमली के प्रोफेसर सैमुअल हेलफोर्ड का कहना है कि सद्दाम को इस पर फख्र था। उन्होंने अपने खून से लिखे गए कुरान पाक के साथ बहुत सी तस्वीर भी बनवाई थी। कुछ लोगों का ख्याल है कि इन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो उस दौर में अपनी जात को दरपेश मसाइल का सामना कर रहे थे, और इन्हें हर वक्त ये अंदेशा लाक रहता कि या तो इनकी हुकूमत का खात्मा हो जाएगा या फिर कोई इन्हें जान से मार डालेगा। इसलिए वो कोई ऐसा काम करना चाहते थे जिससे इन पर खतरात के बादल छट जाएं और वो दिली सुकून हासिल कर सके। दोस्तों, बाज माहिरीन का ख्याल है कि वो ऐसा इसलिए भी करना चाहते थे क्योंकि वो सितंबर 1996 के हमले में अपने बेटे अदी सताम के बच जाने पर खुदा के शुक्रगुजार थे, और अपने खून से कुरान पाक लिखवाकर वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहते थे। और इनकी नीयत ये भी हो सकती है कि आइंदा इनके बेटे ऐसे हमलों से महफूज रहें। मगर सुसान के मुताबिक इसकी वजह कुछ और थी। सुसान कहते हैं कि खून से लिखा गया कुरान पाक एक मिसाल है कि कैसे कोई आमिर अपना सियासी मकसद हासिल करने के लिए किसी भी चीज को इस्तेमाल कर सकता है, चाहे वो मजहबी क्यों ना हो। 1990 की दहाई में ईरान के साथ जंग के खात्मे पर सदाम हुसैन को एहसास हुआ कि ईरानी मजहबी सोच पूरे इराक में फैलती जा रही है, और अगर इस सोच को रोकना है तो इसके मुकाबले में किसी मजहबी सोच का इराक में आम होना बहुत जरूरी था, वरना ईरानी मजहबी सोच पूरे इराक पर अपने असरात मुरतब कर सकती थी। यही वजह है कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत सदाम हुसैन ने इराकी अवाम के सामने खुद को मजहबी साबित किया। एक मौके पर इन्होंने अपनी जमात के बारे में खुलकर कहा कि बास पार्टी के नौजवान बुनियाद परस्ती की तरफ मायल हो रहे हैं। सासून अपनी किताब में लिखते हैं कि मुझे नहीं लगता कि ये वाकई ज्यादा मजहबी हो गए थे। इन्होंने सियासी मकासद के लिए दिखावा करना शुरू किया। इन्होंने मसाजिद तामीर करवाई और एक बड़ी यूनिवर्सिटी भी तामीर की, जिसे वो कुरान की तालीम का बड़ा इदारा कहते थे। इनकी नजर में यह ख्याल बहुत अच्छा था, क्योंकि वो इससे लोगों को अपनी जमात की हिमायत के लिए मायल करने में कामयाब हो रहे थे। नाज़रीन ग्रामी, मगरबी माहिरीन के मुताबिक सदाम हुसैन ने अपने मकासद के हसूल के लिए खवातीन से मुतल्लिक अपना रवैया तब्दील किया। जब वो 1968 में सियासत में आए तो रिवायात पर हंसते थे। वो चाहते थे कि खवातीन के पास भी वोट का हक हो, मजदूरों को हकूक मिले और सबके लिए तालीम के मौके पैदा हों। लेकिन जब सद्दाम हुसैन ने इक्तिदार संभाला तो वो काफी हद तक सेकुलर ज़हन के मालिक बन चुके थे और यूरोपियन फिक्र और तर्ज जिंदगी को बहुत पसंद करते थे। मगर सियासी और जुग्राफियाई हालात की तब्दीली से इनके ख्यालात में भी बदलाव आ चुका था। इब्तिदा में वो माशरे में औरतों के किरदार के हकीकी मुहाफिज थे, लेकिन 1990 में
انہوں نے اپنا لہجہ تبدیل کر لیا اور کہنا شروع کیا کہ عورتوں کی جگہ گھر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی دو وجوہات تھیں، مذہبی جنون اور بے روزگاری بڑھ رہی تھی، اور کویت کے ساتھ جنگ میں 7 لاکھ فوجی ہلاک ہو چکے تھے۔ خون سے لکھے ہوئے قرآن کریم کے نسخے کو صدام حسین نے بڑے اہتمام کے ساتھ بغداد کی جامع مسجد ام القریٰ میں رکھوایا۔ یہ مسجد بھی صدام حسین نے خود بنوائی تھی، جس کا شمار دنیا کی بڑی مساجد میں ہوتا ہے۔ اس مسجد میں الگ الگ صفات کو رکھا گیا۔ ماہرین کے مطابق صدام حسین کے خون میں کچھ دیگر کیمیکلز بھی ملائے گئے تاکہ خون کو سیاہی کی طرح استعمال کیا جا سکے۔ عراق میں امریکی قبضے کے بعد اس قرآن کو بھی حکومتی تحویل میں لے لیا گیا۔ اگرچہ قرآن کو اسی مسجد میں رہنے دیا گیا، مگر کسی کو بھی اس کی اجازت نہیں دی گئی کہ وہ صدام حسین کے خون سے لکھے گئے قرآن پاک کو دیکھ سکے۔ ایک مضبوط شیشے کے اندر قرآن کے صفحات کو رکھ دیا گیا، جسے لاک کر دیا گیا، اور اس کی 3 چابیاں ہیں جو مختلف مقامات پر رکھی گئی ہیں۔ کسی صحافی یا سیاح کو بھی اس قرآن کریم کی زیارت کی اجازت نہیں دی جاتی، اور اس سلسلے میں میڈیا میں بے چینی پائی جاتی ہے کہ آخر لوگوں کو خون سے لکھے ہوئے اس قرآن سے کیوں دور رکھا جاتا ہے۔ وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ کچھ ایسا غیر معمولی ضرور ہے جسے چھپایا جا رہا ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ صدام حسین کی کسی بھی یادگار کو عوام کے سامنے پیش کیا جائے، کیونکہ اس طرح عوام میں ان کی مقبولیت اور ہمدردی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خون حرام ہے، اور اگر کپڑوں پر خون لگ جائے تو کپڑے پاک نہیں رہتے، اور اس حالت میں نماز بھی ادا نہیں ہو سکتی۔ اگر خون نجس ہے تو اس سے قرآن پاک کو لکھوانا کس طرح جائز ہو سکتا ہے؟ علماء نے صدام حسین کے اس اقدام کو نامناسب قرار دیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ خون ایک ناپاک چیز ہے۔ ناپاک چیز سے قرآن کا لکھنا کسی طرح سے جائز نہیں۔ وضو کے بغیر قرآن پاک کو چھونے تک کی اجازت نہیں ہے، اس لیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اپنے خون سے قرآن کو لکھوائے؟ اس لیے صدام حسین کے اس عمل کو علماء نے تنقید کا نشانہ بنایا۔ مزید یہ کہ دور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر صحابہ کرام اور اسلامی عہد میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ کسی نے اپنے خون سے قرآن جیسی مقدس ترین کتاب کو لکھوایا ہو۔ صدام حسین کی جو بھی نیت ہو، اللہ اسے بہتر جانتا ہے، مگر ہم بطور مسلمان ایسے عمل کو درست قرار نہیں دے سکتے جسے اللہ اور اس کے رسول نے منع فرمایا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جو عظیم کتاب قرآن کریم کی شکل میں عطا فرمائی ہے، وہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک لا فانی معجزہ ہے، وہیں تمام انسانوں کے لیے مکمل دستور اور منشور بھی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کو بیان کیا۔ اس لاریب کلام میں قوموں کے عروج اور فرمانبرداریوں کے انعام و اکرام کو، اور نافرمانوں کے انجام بد کو، جنت کی نعمتوں کو اور جہنم کی تکلیفوں کو، اور کامیابی کے راستوں کو اور ناکامی کے کاموں کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ